अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। मैं भी अल्हम्दुलिल्लाह ठीक हूँ। आज जो है मैं असल में बिज़ी थी अपनी कबर्ड्स को ठीक करने के लिए, तो मैंने सोचा कि आपके साथ जो है वो मैं शेयर करती हूँ, क्योंकि मेरे पास जो है ये कमरा घर छोटा है तो स्टोर वगैरह कुछ भी नहीं है, तो मैंने जो कुछ एडजस्ट करना होता है ना वो मैंने अलमारियों में ही करना होता है। और सबसे बड़ा ड्रॉबैक जो है ना वो अलमारियाँ वॉशरूम में। तो कपड़े वगैरह जो हैं हमारे जो कुछ है वो हम सब रखते हैं अपने मास्टर बेडरूम में, जो कि हम यूज़ करते हैं ख़ुद। तो दूसरे जो है बेडरूम में मैंने बेडशीट्स वगैरह और रज़ाई और जो कुछ बिस्तर वगैरह है ना वो सब रखा हुआ है। कुछ तो मैंने ऊपर वाली अलमारियों में रखा हुआ है, क्योंकि जो ऊपर अलमारियों में आजकल चल रहा है, मतलब सर्दियों के कपड़े जो हैं वो सब कुछ जो है वो ऊपर पड़ा हुआ है। कोई बिस्तर वगैरह हैं तो वो भी ऊपर पड़े हैं, फैंसी बेडशीट्स। तो ये मैं आपको दिखा रही थी, एक साइड वाली जो है अलमारी में मैंने जो है वो सेटिंग की हुई है। सर्दियों वाली जो बेडशीट्स हैं वो नीचे रखी हुई हैं, मैंने मतलब डिवाइडिंग की हुई है। अब गर्मियों में मैं सर्दियों वाली बेडशीट्स बिल्कुल नहीं बिछाती, जैसे गुलटेक्स की हो गई और वेलवेट की हो गई, और फैंसी जो बेडशीट्स होती हैं ना वो मैं गर्मियों में तो खैर बिल्कुल नहीं बिछाती, मैं लेट ही नहीं सकती उस पर। और गर्मियों में जो है वो कॉटन की होती हैं, तो उनका मैंने सेक्शन अलग रखा होता है। अच्छा, मैं आपको अब अपने ड्रॉर्स की दिखा रही हूँ कि इन ड्रॉर्स में मैंने क्या रखा हुआ है। ये मेरे फ्लोर कुशन्स के कवर हैं, और साथ जो है ना टेबल मैट्स वगैरह जो है ना वो मैंने डिज़ाइंस वाले डिफरेंट डिज़ाइंस के लिए हुए हैं, तो वो मैंने सारे इसमें रखे हुए हैं कि जब भी ज़रूरत हो तो इनमें से फ़ौरन निकल आए। अच्छा, इसमें जो है मैंने अपने ये रोटियों के रुमाल मेरे नए पड़े हुए थे, मुझे समझ नहीं आती कि किचन में भी मैं कहाँ रखूँ, क्योंकि किचन भी इतनी ज़्यादा स्पेस नहीं है किचन में। तो इंशाल्लाह मैं आने वाले टाइम में जो है वो शोकेस वगैरह बनवाऊँगी तो उसमें फिर मैं रखूँगी ये चीज़ें। तो ये सब चीज़ें तो खैर उसी की हैं, लेकिन मैंने इसमें रखी हुई हैं। ये मैट्स थे, कुछ छोटे छोटे मैट्स, मैंने बहुत सी चीज़ें मैं छोटी छोटी इकट्ठी की हैं लेने के लिए। मैं तो बल्कि जो भी हमारी फैमिली में कोई ऐसी लड़की होती है जिसकी शादी होने वाली होती है, मैं उससे चीज़ें दिखाती हूँ कि यार थोड़ी छोटी छोटी चीज़ें बहुत खूबसूरत लगती हैं। तो ये ना अब हर महीने कोई सैलरी वगैरह में से जो है ना वो निकाल के आप लेती रहा करो, क्योंकि मैं ख़ुद भी शादी से पहले जॉब करती थी, तो अपनी बेड शीट्स वगैरह कुछ चीज़ काफ़ी हद तक चीज़ें जो हैं वो मैंने ख़ुद अपनी बनाई थी। तो अच्छा रहता है, माँ बाप पे इतना बोझ नहीं डालना चाहिए। माँ बाप का तो बस चले तो वो हर चीज़ उठा के अपनी बेटी को दे दें। क्योंकि मेरे भी पेरेंट्स ने मतलब मैं बहुत छोटी थी जब से उन्होंने बनानी शुरू की, और हर माँ बाप करता है। तो ज़रूरी नहीं है कि माँ बाप ही करें। आप जॉब कर रही हैं तो आप अपने महीने का जो है वो बजट में से 1000, 2000, 3000 निकाल के ये छोटी छोटी चीज़ें ख़रीद लेंगी, तो इसमें कोई वो नहीं है। ये सब मैंने खुद चीज़ें ली थी। ये 2-4 जो है वो मैट्स आपको नज़र आ रहे हैं, ये वाइट कलर का और गोल्डन जो है वो ग्लास मैट्स, ये मेरी मम्मा ने पता नहीं कब से लेके रखे हुए थे। अच्छा जी, तो एनीवे अब मैं जो है आगे चलती हूँ। ये जो है सारी मैंने आज सोचा, क्योंकि मैंने आपको पहले भी आपसे व्लॉग शेयर किया था कि हमने टर्माइट ट्रीटमेंट करवाया था। तो वो जो सबसे नीचे अलमारी है ना, उन्होंने वॉशरूम्स में जो है वॉशरूम के फ्लोर्स पे नहीं किया, इन्होंने अलमारियों में जो है वो नीचे उसके ड्रिल करके किया, तो उसको उन्होंने बंद कर दिया था। तो मिट्टी आपको पता है उड़ती है और सारा, तो फिर इसीलिए जो है मैंने यही किया कि मैं सारी अलमारी जो है वो निकाल के चीज़ें, तो उसको मैंने अच्छी तरह से साफ़ किया है, और साफ़ करने के बाद जो है इसको मैं दोबारा लगा दूँगी। अच्छा, मैंने आपसे जो है वो शेयर भी करना था। मुझे बहुत अच्छा लगता है कि आप लोग जब कमेंट्स करके मुझे बताते हैं, कमेंट्स करके अपनी जो है व्यूज़ शेयर करते हैं, कोई बात आपको बुरी लगती है या करते हैं, बहुत अच्छी लगती है मुझे ये बात। तो आज भी जो है इस वीडियो में मैं आपसे बताऊंगी कि आप सबको बताऊंगी कि हमें अपनी लाइफ में पुरसुकून कैसे रहना चाहिए। मतलब कि किसी भी चीज़ पे आप लोग, अभी पिछले दिनों ही हमारी नेबर्स में बहुत ज़्यादा हमारा वो आना जाना है, उनके साथ बहुत ज़्यादा फ्रेंडशिप है। तो भाभी आई हैं सुबह सुबह के मेरे हस्बैंड का एक्सीडेंट हो गया है। मतलब वो इतना रो रही थी कि मतलब कोई हिसाब ही नहीं है। तो मैंने उनको कहा, मैंने कहा पैनिक क्रिएट करके या रो के तो नहीं मामला हल होगा ना, आपको उस चीज़ को जो है वो देखना पड़ेगा और उस चीज़ को समझना पड़ेगा कि मसला क्या है, मसले को हल करना चाहिए, मसले की नौयत को देखना चाहिए। जबकि भाई ने उनको खुद कॉल करके कहा कि मैं ठीक हूँ, मेरा एक्सीडेंट हो गया तो मैं घर वापस आ रहा हूँ। तो उनके घुटने पे चोट लगी थी, लेकिन उन्होंने ऐसे रो रो के अपने आप को हल्कान किया हुआ था जैसे पता नहीं क्या हो जाता है। डेफ़िनेटली टेंशन होती है, आखिर शौहर सब कुछ ही होता है औरत के लिए, लेकिन अपने आप को स्ट्रेस आउट करके, अपने आप को जो है वो प्रेशर दे के तो आपके मामलात हल नहीं होते। आपको बड़े तहम्मुल से और बहुत जो है हिम्मत से काम लेना पड़ता है। इसी तरह
یہ تو میں نے آپ کو ایک مثال دی ہے. تو اگر دیکھا جائے تو گھر میں مسائل ہوتے ہیں. کوئی لڑکی کی شادی ہوئی ہے، سسرال میں بہت مسائل ہوتے ہیں. پھر گھر میں آپ کو مطلب بہن بھائیوں کی آپس میں نہیں بنتی، کبھی ماں باپ سے کلیشز ہو جاتے ہیں. آج کل کے دور میں یہ نہیں کہتی کہ جی ماں باپ کے بہت جو ہے وہ فرما بردار ہوتے ہیں، ماں باپ سے بھی کلیشز ہو جاتے ہیں اولاد کے. تو ضروری نہیں ہے کہ آپ اسٹریس آؤٹ ہوں، آپ اپنے ذہن پہ سوار کریں اس چیز کو، ہمت سے کام لیں، کیونکہ ایک عورت کا فریش ہونا اور دماغی طور پر جو ہے سکون میں رہنا، پرسکون رہنا بہت ضروری ہے. کیونکہ صرف اور صرف یہ نہیں ہم کہہ سکتے کہ جی شادی کے بعد ہی اس نے گھر بنانا ہوتا ہے. جو بیٹیاں ہوتی ہیں نا وہ بھی ایک زندہ مثال ہوتی ہیں سب کے لیے، صرف مائیں مثال نہیں ہوتی، بیٹیاں بھی زندہ مثال ہوتی ہیں. اگر کسی کی شادی ہوئی ہے، وہ اب سسرال میں آئی ہے، تو وہ نند کو دیکھے گی کہ وہ نند کس طرح سے گھر میں چل رہی ہے. تو آپ نے اپنے گھر کا ماحول اتنا اچھا بنانا ہے کہ ہر کوئی آ کے آپ کے گھر کو مثال دے کہ گھر ہو تو ایسا ہو. تو اسی میں کہوں گی کہ جو مسائل ہوتے ہیں، آپ جو ہے یا تو ہمت سے اس کا سامنا کریں. اگر تو نہیں آ رہے قابو میں، جیسے کہ سسرالی معاملات کچھ ہوتے ہیں کہ آپ کے قابو میں نہیں آتے، تو آپ اللہ پہ چھوڑ دیں، اللہ پہ کچھ تو توکل رکھیں نا. میں نے اپنی پچھلی ویڈیوز میں بھی 1-2 ویڈیوز میں کہا ہے کہ اللہ پاک 70 ماؤں سے زیادہ پیار کرنے والا ہے، تو کس طرح سے وہ ہمیں اکیلا چھوڑ سکتا ہے. ہم اللہ پاک پہ توکل کر کے تو دیکھیں. لوگ کہتے تھے مایوسی فوراً کر لیتے ہیں، نہیں ہمارے تو معاملات ٹھیک ہی نہیں ہوں گے، ہمارا تو یہ نہیں ہوگا، ہمارا تو وہ نہیں ہوگا. میں آپ کو بتاتی ہوں، میری شادی کو 4 سال ہو گئے ہیں، تو ابھی تک مطلب اولاد نہیں ہے ہماری. لیکن آپ یقین کریں آج تک کبھی بھی میرے سسرال سے یا میرے ہسبینڈ سے مجھے کبھی بھی پریشرائز نہیں کیا گیا. مجھے ٹینشن ہوتی ہے، میں ڈاکٹرز پہ جاتی ہوں، الٹا میرے ہسبینڈ مجھ سے لڑتے ہیں کہ کیا ہے تمہیں، مطلب ٹینشن جو تم لے رہی ہو، اگر ہم ٹینشن لیں گے تو مجھے بتاؤ آج ہی تمہیں گارنٹی ہے کہ اللہ پاک ہمیں صاحب اولاد کر دے گا. اور یقین کریں کہ مجھے آج تک کبھی بھی انہوں نے اسٹریس آؤٹ ہونے نہیں دیا. اللہ پاک سب کو اولاد دے، جو اولاد کی نعمت سے محروم ہیں، اللہ پاک ان سب کو اولاد دے، ان سب کے وسیلے سے مجھے اولاد دے. لیکن آپ یقین کریں کہ مجھے کبھی بھی میرے ہسبینڈ نے جو ہے وہ پریشرائز نہیں کیا، کبھی بھی مجھے اسٹریس آؤٹ نہیں کیا کہ تم نہیں ہو یا کچھ. اللہ پاک نے کبھی وہ مطلب میں جتنے ڈاکٹرز پہ دکھایا ہے انہوں نے بھی کہا کہ اللہ کی طرف سے دے رہا ہے. تو کہتے ہیں جب سب کہہ رہے ہیں کہ اللہ کی طرف سے دے رہا ہے تو اس میں بھی کوئی مصلحت ہوگی. ہم لوگ یہ نہیں سوچتے، ہم بس کہتے ہیں کہ بس ہو جائے، آج ہی ہو جائے. لیکن آپ لوگ سمجھیں تو صحیح، اس میں اللہ پاک کی کوئی مصلحت ہے تو وہ آپ کو نہیں دے رہا، کسی وجہ سے نہیں دے رہا. جن کو دیے ہیں، کئی ایسے ہیں جن کے تو کوئی مسئلہ ہو جاتا ہے، کچھ ہو جاتا ہے، کوئی ڈیتھ ہو جاتی ہے، نہ ہونے پہ اتنا مسئلہ نہیں ہوتا. جب اللہ دے اور پھر وہ جو ہے وہ واپس لے لینا تو وہ بہت تکلیف دہ ہوتی ہے بات. تو ہم نے تو اللہ پہ توکل کیا ہے، انشاءاللہ تعالی اللہ پاک جو ہے جب وقت مقرر ہوگا اللہ پاک ہمیں صاحب اولاد کرے گا. تو میں نے کبھی بھی اس چیز کو اسٹریس نہیں لیا. دوسرا میں ویسے بھی گھر میں بیزی رہتی ہوں، تو ایک چیز میں آپ کو کہوں گی کہ آپ جو ہے نا شکوہ کرنا اور مقابلہ کرنا چھوڑ دیں. دیکھیں کئی میں نے لڑکیاں ایسی دیکھی ہیں کہ بھی اس کے پاس اتنا کچھ ہے، اس کے گھر میں ایسے ہے، اس کے گھر میں ایسے ہے، وہ یہ کھا رہی تھی، وہ کھا رہی تھی، مجھے کیوں نہیں ملتا. دیکھیں کہ اس کا نصیب ہے، آپ کسی کا نصیب اس سے چھین نہیں سکتے. کوئی ایسا بھی ہے کہ جھگیوں سے بیٹھ کے ایک دم سے اوپر چڑھ جاتا ہے، تو ایسا تو کچھ نہیں ہوتا. ہم یہ نہیں کہہ سکتے ہم جو کھا رہے ہیں ہمارا نصیب ہم سے کوئی نہیں چھین سکتا، جو وہ کھا رہا ہے اس سے ہم نہیں چھین سکتے. اس چیز کو سمجھنے کی بہت ضرورت ہے. ہمارے معاشرے میں جو ہے نا سب سے زیادہ جہالت اسی بات پہ ہے کہ جی اگر وہ کھا رہا ہے تو وہ کیوں کھا رہا ہے. یہ چیز غلط ہے. آپ اپنے آپ کو دیکھیں، بیزی رہیں، کوئی ضرورت نہیں ہے کسی کو بھی دیکھنے کی، کوئی ضرورت نہیں ہے کسی پہ کوئی بات کرنے کی. آپ ایک دفعہ کسی پہ بات کریں گے نا، لوگ آپ پہ 10 دفعہ بات کریں گے. آپ بہتر ہے اپنی زندگی میں مصروف رہیں، اپنے آپ کو مصروف رکھیں. تو کوئی آپ کو نہ کچھ کہے گا، جب کچھ کہے گا تو قدرت اسے خود ہی جواب دے دے گی. اللہ پہ آپ توکل رکھیں اور اللہ پہ ہی بھروسہ رکھیں، انشاءاللہ تعالی اللہ پاک آپ کی بہت زیادہ مدد کرے گا.
تو یہی تھا آج کا میرا ولاگ. خوش رہیں, آباد رہیں, ہنستے مسکراتے رہیں, اور امید کرتی ہوں کہ آپ نے کچھ سیکھا ہی ہوگا اس ویڈیو سے. تو آپ مجھے ضرور بتائیے گا کہ آپ کو میری ویڈیو کیسی لگی. لائک کمنٹ کر کے بتائیے گا, شیئر کر دیجیے گا ویڈیو کو, اور جتنا ہو سکے اس کو شیئر کیجیے گا. اور مجھے کامنٹ میں بتائیے گا اپنے ویوز کہ آپ کو میری ویڈیو کیسی لگی. تو اسی طرح ہنستے مسکراتے رہیں, آباد رہیں, اور میری بہنیں جو ہیں وہ اسٹریس فری رہیں. تو اینڈ پہ میں یہی کہوں گی کہ جس نے میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا وہ میرے چینل کو سبسکرائب کر لے, بیل آئیکن کو پریس کر دیں تاکہ میری آنے والی تمام ویڈیوز کے بارے میں پتہ چلتا رہے. اور خوش رہیں, آباد رہیں, ہنستے مسکراتے رہیں, اور اسی طرح میری ویڈیوز دیکھتے رہیں, لائک کمنٹ کرتے رہیں. ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں. میری طرف سے اللہ حافظ.